बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि तुर्की ने अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार ली है। अपने ही अहम तरीन शहरों के अंदर हालात खराब होना शुरू हो गए, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन शाम की मदद के लिए यमन के हौसियों ने भी बड़ा ऐलान कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि इराक और शाम के अंदर मोसाद की एक एजेंट खातून ने बड़ी कार्रवाई डाल दी है। और ये क्या कार्रवाई डाली गई, इसकी तमाम तर डिटेल। और नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में शाम ने तुर्की को बड़ी धमकी दे दी है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है और ये काफ़ी बड़ा लम्हा फिक्रिया भी है इस्लामी ममालिक के लिए। नाज़रीन, दुश्मन जो कुछ चाह रहा था, जिस तरह की गेम प्लान कर रहा था, मुसलमान ममालिक ने बिल्कुल उसी तरह से उसके अकॉर्डिंग करना शुरू कर दिया। कोई बात नहीं, जो जो मामला चल रहे थे, गजा जंग चल रही थी और इस दौरान तुर्की की जानिब से जिस तरह का किरदार अदा किया गया, मुतअद्दिद मरतबा हम बात करते रहे। तो बहुत सारे लोग ये बात करते थे जी कि आप तो जो है वो 2200 की रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आप तो तुर्की के बारे में जो है वो गलत बात कर रहे हैं। लेकिन अब सब ने देख लिया कि इस वक्त तुर्की जो है वो किस तरह का किरदार अदा कर रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो लोग ये समझते हैं कि ये जो कन्फ्लिक्ट इस वक्त शाम के अंदर बना है, शाम और तुर्की और ये जो तमाम दहशतगर्दों के ग्रोह हैं, ये ऑर्गेनिक है, तो वो एक बहुत बड़ी अहमकों की जन्नत के अंदर रहते हैं। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है नाज़रीन, एक बड़े मुनज़्ज़म साजिश के तहत, एक बड़ी प्लानिंग के तहत इस पूरे के पूरे मामले को प्लान किया गया था, इसको ड्रॉ किया गया, प्लान किया गया और उसके बाद इसे एग्जीक्यूट किया गया। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि मुसलमान ममालिक को ही आलाकार बना के उनके खिलाफ, एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल कर लिया गया। आपको याद होगा कि एक अमेरिकन थिंक टैंक थे, एक प्रोफेसर, उन्होंने कहा था कि मेरी बात पे आप यकीन करें कि कुछ ही टाइम के बाद दुनिया में कुछ और डिस्कस हो रहा होगा। जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है वो इसराइल और फ़लस्तीन की जंग नहीं होगी। और नाज़रीन, मैं ये सोच रहा था कि क्या होगा, क्या दुनिया के अंदर एटमी हथियारों का हमला हो जाएगा या क्या मामलात होंगे। लेकिन नाज़रीन, उस वक्त कहा गया था कि मेरा यकीन करें, दुनिया में आने वाले दिनों के अंदर कुछ और ही डिस्कस किया जा रहा होगा। और नाज़रीन, अब पूरी दुनिया के अंदर शाम और तुर्की और उनके ऊपर जो दहशतगर्दों का ये सारा मामला है, ये इस वक्त डिस्कस किया जा रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह से ये गेम प्लान की जाती है, किस तरह से उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। कुछ बड़े खौफनाक हक़ाइक़ नाज़रीन सामने आए हैं। हुआ ये है कि नाज़रीन, ये तमाम मुस्लिम ममालिक के इत्तेहाद का ख़तरा था, जिसकी कोशिश जो है ईरान कर रहा था और ईरान ने उसमें काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल की थी। जिस तरह आपने देखा कि कुछ बॉडी लैंग्वेज मुस्लिम ममालिक की ऐसी थी कि तैयब एर्दोआन को भी फौरी तौर पे जो पहले उसके साथ तिजारत कर रहा था, उस तिजारत को मुनक़ता करने का ऐलान करना पड़ा। लेकिन चे जाके वो ढके छुपे कर ही रहा था, लेकिन उसने फिर भी बहरहाल उस चीज़ का मान रखा कि उसने कहा जी कि मैं उसके साथ तिजारत बंद कर रहा हूँ। इसके बाद हंगामी तौर पे जिस तरह से ईरान ने दौरे किए और तमाम के तमाम मुस्लिम ममालिक को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किया कि जगह जगह पे तुम लोग मर रहे हो, जगह जगह पे तुम्हें बारी बारी सब मारते जा रहे हैं, तो अक्ल के नाखून लो, सारे मुत्तहिद हो जाओ। और नाज़रीन, एक मुस्लिम नया इत्तेहाद बनाने की तैयारियां की जा रही थी, एक नई मुस्लिम नाटो बनाने की तैयारियां की जा रही थी। तो उसमें अहम तरीन किरदार जो है वो ताकतवर फौजी ताकत रखने वाले ममालिक की जानिब से अदा किया जाना था, जिसमें तुर्की, पाकिस्तान, ईरान और इसके बाद नाज़रीन इराक है, उसके बाद शाम है। ये तमाम के तमाम ममालिक ने उसके अंदर नुमाइंदगी उसकी मौजूद होनी थी। लेकिन नाज़रीन, दुश्मन ने बड़ी प्लानिंग के साथ गज़ा वाले सारे मामले से ही तवज्जो हटा दी। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि फ़लस्तीन के ऊपर होने वाले मुज़ालिम के हवाले से अब खबर नहीं आ रही, बात सिर्फ़ और सिर्फ हो रही है कि शाम के अंदर दहशतगर्दों की जानिब से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं उनके ऊपर कि जी मुजाहिदीन यहाँ घुस गए, मुजाहिदीन यहाँ चले गए, उन्होंने ये इलाके फ़तह कर लिए, ये इलाके फ़तह कर लिए, ये इलाके फ़तह कर, यानी मुसलमान अपने ही ममालिक को फ़तह करते जा रहे हैं। डूब मरने का मुकाम है, अगर किसी ने फ़तह करना है तो जाके जो मस्जिद अक्सा है उसको जाके आज़ाद करवाओ। लेकिन नाज़रीन, इन्होंने क्या किया है कि एक खबर आ रही है नाज़रीन कि एलिज़ाबेथ नाम की एक मोसाद की एजेंट है। एलिज़ाबेथ ने शाम और इराक के अंदर मुसलमानों में तफरीक डालने के लिए काम किया
اور اس میں اس نے کیا کیا کہ شام کے اندر ایک شامی خاتون بن کے اس نے مختلف مظاہروں کے اندر پارٹیسپیٹ کیا. ایکچولی یہ ایک صہیونی خاتون جو کہ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کی ایجنٹ، اور اس نے یہ آپریشن لانچ کیا اور یہ کنفلکٹ پیدا کرنے اور آپس میں نفرتیں بڑھانے کے حوالے سے اس نے اہم مشن انجام دیا ہے. مختلف مظاہروں کے اندر وہ خاتون جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتی ہوئی دکھائی دی، اور حالیہ عرصے کے دوران جو پیدا ہونے والے کنفلکٹس ہیں ان کی روٹس ناظرین کافی زیادہ گہری ہیں. ایران کے اندر انہوں نے بڑی کوشش کی لیکن وہاں پہ انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. لیکن یہاں پہ چونکہ ترکی ناظرین ایک سیکولر ملک ہے، اسلامی ملک آپ اسے نہیں کہہ سکتے، وہاں پہ جس طرح کا کلچر ہے. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اندر جو شام ہے اس نے بڑی دھمکی دی ہے ترکی کو. اس نے ترکی کو کہا ہے کہ جو کچھ تم یہاں پہ کر رہے ہو نا یہ اب تمہارے اپنے ملک میں ہوتا ہوا دکھائی دے گا. اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ استنبول کے اندر جو ہے کچھ ٹائم پہلے آپ کو بتایا کہ جو طیب اردوان ہے اس کے اوپر حملہ بھی ہوا، اور انہوں نے بظاہر یہ کہنے کی کوشش کیجیے کہ دہشت گرد جو ہے وہ ہمارے خلاف ہے، ہم تو دہشت گردوں کو سپورٹ نہیں کر رہے. لیکن ابھی سارا جو ہے وہ سانپ جو ہے پٹاری سے باہر آ چکا ہے، سب کا پتہ چل چکا ہے. تو اب ناظرین شام نے کہا ہے کہ یہی جو کچھ تم یہاں پہ کر رہے ہو یہ تمہارے اپنے ملک میں ہونا شروع ہو رہا ہے. ناظرین یاد رکھیے گا کہ یہ جو دہشت گرد ہیں ان کی جانب سے پتہ کیا کہا جا رہا ہے؟ ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پورے کے پورے عرب ریجن کو ہم سے بڑا خطرہ ہے. یعنی جو عرب لیگ کی ایک اہم ترین کانفرنس شام کے معاملے کے اوپر بلائی جا رہی ہے نا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خوف سے اس وقت عرب کانپ رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا ٹھکانہ یہاں پہ نہیں ہے، ہم دمشق کے اوپر قبضہ کریں گے، پھر ہم جو ہے وہ اسی طرح سے ہلاکو خان کی طرح ہم کیا کریں گے کہ کشتوں کے پشتے لگاتے جائیں گے، کھوپڑیوں کے مینار بناتے جائیں گے، اور اس کے بعد تہران جو ہے ہمارا وہ دارالحکومت ہوگا. یہ ہم آگے کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ناظرین پلاننگ اس وقت چلی، اور ترکی جو کافی زیادہ سینسیٹیو ہے کیونکہ وہاں پہ اسلامسٹ چیزیں تو ہیں نہیں، یہ ایک سیکولر ملک ہے، اور وہاں پر ناظرین اب ماحول بننا شروع ہو گیا. کچھ ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر جو دہشت گردانہ قسم کی کارروائیوں کے حوالے سے کچھ انٹیلیجنس اطلاعات ملی ہیں کہ یہ کام جو ہے وہ وہاں پہ شروع ہونے جا رہا ہے. تو یہ ناظرین بڑی افسوسناک چیز ہے، بڑی پریشان کن چیزیں ہیں کہ مسلم ممالک جو ہیں وہ بجائے اس کے کہ متحد ہوتے وہ آپس میں اس طرح کی چیزوں میں الجھ گئے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ یمن کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ وہ شام کے لیے یعنی بشار الاسد کے ساتھ وہ کھڑے ہیں اور اب اپنی وہ فورسز ان کی مدد کے لیے بھیج رہے ہیں. ناظرین پہلے بھی جو حوثی یمنی ہے وہ اسرائیل میں داخل ہونے کے لیے کچھ فورسز یہاں پہ موجود تھیں، اب ان کو یہاں پہ انہوں نے اہم ترین احکامات دے دیے ہیں کہ وہ بشار الاسد کی گورنمنٹ ہے ان کی جو فوج ہے ان کی مدد کریں. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو رجب طیب اردوان ہے وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بڑا اہم ترین کام کر رہے ہیں، یہ جو امریکہ اور اسرائیل کی مدد کر کے ہم بڑے ان کے قریب ہو جائیں گے. لیکن یاد رکھیے گا کہ رجب طیب اردوان جو ہیں وہ اپنے لیے ایک ایسا گڑھا کھود چکے ہیں کہ جس میں وہ خود گرنے والے ہیں. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلم ممالک کو ہدایت نصیب فرمائے کہ وہ چند دن پہلے جو پوری دنیا کے اندر فلسطین کا معاملہ ڈسکس ہو رہا تھا، ان کی بے وقوفی اور ان کے دشمن کی چال میں آنے کی وجہ سے اس وقت صرف یہی ڈسکس ہو رہا ہے کہ شام کے اندر ایک کہتا ہے جو مجاہدین ہے، ایک کہتا ہے جی باغی ہیں، ایک کہتا ہے جی دہشت گرد ہیں. اور یہی جو ہے وہ دشمن کی کوشش تھی کہ پورے کا پورا اسلامک ریزسٹنس کا جو فورس ہے اس کو یہاں پہ یوٹیلائز کر دیا جائے، اور اس میں وہ کامیاب ہوا ہے. اور اس کا اعلیٰ کار کون بنا ہے؟ یہی مسلم ممالک. ناظرین تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.